अब्दुल हकीम नासिर। जो पहला कहता है उसको अंबान है अवाम। जी, अवामी गाय सरे राह मुझ पे डकराई, अवामी गाय सरे राह मुझ पे डकराई, मटक के चल तो रही हूं, बिदक गई तो फिर। वाह, अवामी गाय सरे राह मुझ पे डकराई, मटक के चल तो रही हूं, बिदक गई तो फिर। तू मेरी पूंछ पकड़कर न मुझको राह दिखा, मैं तेरी मूंछ पकड़कर लटक गई तो फिर। वाह, पूछ और मूछ, क्या बात, बहुत शुक्रिया। बड़ा नुक्ता है। अवामी गाय सरे राह मुझ पे डकराई, मटक के चल तो रही हूं, बिदक गई तो फिर। तू मेरी पूंछ पकड़कर न मुझको राह दिखा, मैं तेरी मूंछ पकड़कर लटक गई तो फिर। वाह, और ये इलेक्शन जिस तरह अभी हमारे शौरा ने कहा कि किस कदर महंगा है, तो उस पर पार्टिसिपेट करना कि मुझको इलेक्शन में खड़ा मत करो ये दोस्त, मुझको इलेक्शन में खड़ा मत करो ये दोस्त, सामान घर का बेचना पड़ जाएगा मुझे, वाह, सामान घर का बेचना पड़ जाएगा मुझे। अब मेरी हड्डियों में जरा सा भी दम नहीं, बैठा नहीं तो लेटना पड़ जाएगा मुझे। वाह, वाह, बहुत अच्छे। मुझको इलेक्शन में खड़ा मत करो ये दोस्त, सामान घर का बेचना पड़ जाएगा मुझे। अब मेरी हड्डियों में जरा सा भी दम नहीं, बहुत उम्दा, बहुत। बैठा नहीं तो लेटना पड़ जाएगा मुझे। वाह वाह वाह, बैठा नहीं तो। और ये जाविया नजर इसका उन्वान है कि एक ताजिर की नजर में आदमी, एक ताजिर की नजर में आदमी कागजी बादाम है अखरोट है। वाह, एक ताजिर की नजर में आदमी कागजी बादाम है अखरोट है। कह रहा था एक सियासतदां हमें, आदमी क्या है फकत एक वोट है। वाह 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 वाह, बहुत अच्छे भाई, बड़ी इनायत, बड़ी इनायत, वाह वाह, बहुत शुक्रिया। एक ताजिर की नजर में आदमी, बड़ी इनायत, बड़ी इनायत। एक ताजिर की नजर में आदमी कागजी बादाम है अखरोट है। कह रहा था एक सियासतदां हमें, आदमी क्या है फकत एक वोट। रहती है, क्योंकि कुर्सी का भी यहाँ जिक्र है कि रहती है दरपेश हमेशा देखी भाली मजबूरी, है ना साहब। रहती है दरपेश हमेशा देखी भाली मजबूरी, 47 से जारी है ये तारीखी मजबूरी। वाह, 47 से जारी है ये तारीखी मजबूरी, रोक सको तो आईनी तरमीम के हमलों को रोको, कच्ची कुर्सी तो टूटेगी ये कुर्सी की मजबूरी। वाह, रोक सको तो आईनी तरमीम के हमलों को रोको, वाह, कच्ची कुर्सी तो टूटेगी ये कुर्सी की मजबूरी। और अर्ज किया है कि है इस्तेहकाम इनसे पार्लिमानी हुकूमत का, है इस्तेहकाम इनसे पार्लिमानी हुकूमत का, मेरे टूटे हुए दिल के ये दर्दंगेज नाले हैं। पूरे गालिब हैं, मेरे टूटे हुए दिल के ये दर्दंगेज नाले हैं, मैं हेपाटाइटिस में मुब्तला हूँ खैर हो या रब। मैं हेपाटाइटिस में मुब्तला हूँ खैर हो या रब, जिगर का खून दे देकर ये लोटे मैंने पाले हैं। मैं हेपाटाइटिस में, बड़ी इनायत, बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छे। है इस्तेहकाम इनसे पार्लिमानी हुकूमत का, मेरे टूटे हुए दिल के ये दर्द अंगेज नाले हैं, मैं हेपाटाइटिस में मुब्तला हूँ खैर हो या रब, जिगर का खून दे देकर ये लोटे मैंने पाले हैं। और महंगाई के हवाले से ये था जाहिर है उसमें कि थैला देकर बोली माँ, थैला देकर बोली माँ, ममता के गुलशन के फूल, थैला देकर बोली माँ, ममता के गुलशन के फूल, खाली पेट नहीं तालीम, पहले आटा फिर स्कूल। वाह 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 वाह, बहुत अच्छे भाई, बहुत अच्छे। और जनाब ये कुछ बंद हैं इनाम साहब,
اس پہ یہ دیکھیے گا کہ ایک ہلکا انتخاب ایسا ہے جہاں جو بالغ رائے دہندگان ہے وہ ان کی تعداد چونکہ کم ہے تو اجازت دے دی گئی. یہ فرضی حلقہ ہے کہ بھائی وہ بچے بھی اس میں بھگتا سکتے ہیں ووٹ. ابھی دیکھیے خاتون کنونسنگ کرنے کے لیے نکلی ہوئی ہے. ببلو جی جی ببلو میں تیرے آ کے بناؤں گی بال نا. ببلو کیا ببلو کیا بات ہے, کیا مصرع ہے, کیا ببلو میں تیرے آ کے بناؤں گی بال نا. دن رات میں کروں گی تیری دیکھ بھال نا. دن رات میں کروں گی تیری دیکھ بھال نا. پھر ٹافیاں بھی دوں گی تجھے لال لال نا. پھر ٹافیاں بھی دوں گی تجھے لال لال نا. ہر طرح سے تیرا رکھوں گی خیال نا. ہر طرح سے تیرا رکھوں گی خیال نا. یہ 2008 الیکشن کا سال نا. بس آنٹی نفیسی کو ووٹ ڈالنا. کیا بات ہے, واہ واہ واہ, بہت اچھے بھائی, بہت اچھے. 2008 الیکشن کا سال نا. بس آنٹی نفیسی کو ووٹ ڈالنا. دوسرا بند بھائی. پپو تیری حیات میں ہے تلخیاں بہت. پپو تیری حیات میں ہے تلخیاں بہت. پاؤں میں تیری ڈال دی ہیں بیڑیاں بہت. پاؤں میں تیری ڈال دی ہیں بیڑیاں بہت. جانو تیرے پڑوس میں ہے لڑکیاں بہت. جانو تیرے پڑوس میں ہیں لڑکیاں بہت. مما لگا کے رکھتی ہیں پابندیاں بہت. جانو تیرے پڑوس میں ہیں لڑکیاں بہت. مما لگا کے رکھتی ہیں پابندیاں بہت. مت فکر کر میں توڑ دوں گی آ کے پالنا. مت فکر کر میں توڑ دوں گی آ کے پالنا. بس آنٹی نفیسی کو ووٹ ڈالنا. مت فکر کر میں توڑ دوں گی آ کے پالنا. بس آنٹی نفیسی کو ووٹ ڈال دو. اور آخری بند ہے بھائی کہ پپا کو تیرا پالنا کیا ہو گیا محال. واہ بھائی واہ. پپا کو تیرا پالنا کیا ہو گیا محال. میں مر گئی جو تیری کروں گی نہ دیکھ بھال. پپا کو تیرا پالنا کیا ہو گیا محال. میں مر گئی جو تیری کروں گی نہ دیکھ بھال. ہے یہ ننھی جان یہ استاد کا وبال. ہے یہ ننھی جان یہ استاد کا وبال. بالی تیری یہ عمر یہ اسکول کا خیال. ہے یہ ننھی جان یہ استاد کا خیال. بالی تیری یہ عمر یہ اسکول کا وبال. یہ تو نہیں ہے تیرے لیے نیک فالنا. یہ تو نہیں ہے تیرے لیے نیک فالنا. بس آنٹی نفیسی کو ووٹ ڈالنا. بڑی نائس.